अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त ख़बरें बहुत बड़ी बड़ी आ रही हैं। एक जानब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस की समाअत हुई है, प्रोसिक्यूशन के पास कहने को कुछ नहीं है, आयें बाएँ शाएँ की गई हैं। अब ये केस तो फारिग हो चुका है, जबकि दूसरी जानब मौलाना फजलुर्रहमान ने कराची में मैदान संभाल सजा लिया है। खबर है कि हुकूमत ने घुटने टेक दिए हैं और सोचा जा रहा है कि किसी भी तरह कुछ भी करके मौलाना को राज़ी किया जाए, मौलाना से मुज़ाकरात किए जाएं, क्योंकि अगर एक ही वक्त में इमरान खान से भी निमटना पड़ा और मौलाना से भी निमटना पड़ा तो फिर खासा मुश्किल हो जाएगा। हुकूमत पहले ही लड़खड़ा रही है, जबकि दूसरी जानब मरियम नवाज़ भी आज अमरीकी सफ़ीर डोनल्ड ब्लूम से मिली हैं, तो अंदर खाते बहुत कुछ पक रहा है। लेकिन इस्लामाबाद से दो ऐसी खबरें हैं, इन दो खबरों ने इस्लामाबाद वालों को हिला दिया है, यानी इतनी बड़ी खिचड़ी पक रही है, इतने बड़े सरप्राइजेज और इतने बड़े झटके तैयार हैं कि शायद नून लीग ये झटके बर्दाश्त ना कर सके। नंबर वन, इसहाक डार, जिन्हें डिप्टी वज़ीर आज़म बनाया गया। जवाज़ क्या आया? जवाज़ ये आया कि शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ को ये भिनक पड़ी, उन्हें पता चला कि मोहसिन नकवी को डिप्टी वज़ीर आज़म बनाया जा सकता है। फौरी तौर पर उन्होंने मोहसिन नकवी का रास्ता रोका और इसहाक डार को डिप्टी वज़ीर आज़म बना दिया, और यूं मोहसिन नकवी का रास्ता रुक गया। और शहबाज शरीफ को मजबूत करने के लिए दोबारा नवाज शरीफ ने अपना एक और बंदा राना सनाउल्ला भी इस्लामाबाद भेज दिया, और वो भी शहबाज शरीफ के मुशीर लग गए। लेकिन अब इसहाक डार महफूज नहीं है। खबर क्या है? खबर यह है कि अनवारुल हक काकड़, साबिक निगरान वज़ीर आज़म और मौजूदा सेनेटर, ताकतवर हलकों के सामने ये ख्वाहिश रख रहे हैं कि हुजूरे वाला, बंदे ने बड़ी आपकी नौकरी की है, एक तरफ आपने अपने नौकर बुकटी को वज़ीर आला लगा दिया, मोहसिन नकवी को आपने चेयर सेनेटर, फिर चेयरमैन पीसीबी और वज़ीर दाखला बना दिया, और हर चीज़ उसके हाथ में दे दी है, जबकि मुझे कुछ नहीं मिला। देखो मैं कितनी अच्छी तकरीरें करता हूँ, अंग्रेज़ी मेरी आपने सुनी नहीं है, मैं यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जाता हूँ, बच्चों को भी टैकल करता हूँ, मैं सूटेड बूटेड रहता हूँ, बड़ा हैंडसम हूँ, बाल शाल अच्छे से सेट करता हूँ, ये क्या इसहाक डार को वज़ीर ख़ारजा बनाया हुआ है? भला ऐसे वज़ीर ख़ारजा होते हैं जिन्हें इंग्लिश नहीं आती, पेट निकला हुआ है और मुँह लटका हुआ है? मैं बड़ा बेहतरीन शख्स हूँ वज़ारत ख़ारजा के लिए, और फिर इसहाक डार जिसे वज़ीर ख़ारजा आपने बनाया हुआ है, चलें ये आपका इंटरेस्ट तो देखेगा ही देखेगा, लेकिन सबसे पहले ये नवाज शरीफ का इंटरेस्ट देखेगा, ये नून लीग के लिए लॉबिंग करेगा, मैं आपका खासुल खास नौकर हूँ, मैं जो आपके लिए लॉबिंग करूँगा, मैं आपका बंदा हूँ, डायरेक्ट आपको रिपोर्ट करूँगा। तो अब खबरें ये हैं कि अनवारुल हक काकड़ इसहाक डार को किसी भी वक्त रिप्लेस कर सकते हैं। फिर इसहाक डार का क्या होगा? डिप्टी वज़ीर आज़म तो कुछ भी नहीं होता, आइन में यह कोई ओहदा भी नहीं है, वैसे भी शहबाज शरीफ हो जो वज़ीर आज़म हैं या डिप्टी वज़ीर आज़म हो, दोनों के पास ताकत तो है ही नहीं, दोनों ही फारिग हैं। तो इसहाक डार के पास जो मिनिस्ट्री थी उसके हवाले से खबरें हैं कि इसहाक डार के हाथ से ये मिनिस्ट्री निकल सकती है। दूसरी जानब इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बन चुके हैं और KPK में ट्रिब्यूनल्स ने काम भी करना शुरू कर दिया है। अब आज इस्लामाबाद की तीन सीटें, और ये तीन सीटें बड़ी अहम हैं, NA 46, 47 और 48, ये तीनों सीटें PTI ने जीती हुई हैं, और इस्लामाबाद की सीटें PTI ने ऐसे जीती हुई हैं कि बड़े से बड़ा धांधला, बड़े से बड़ा मार्जिन भी PTI जो है वो बर्दाश्त कर सकती है, इतने ज़्यादा वोट PTI ने लिए हैं, यानी 60-70 हज़ार, 1 लाख तक की लीड है, यानी उनको मैनेज नहीं किया जा सकता। फिर तारिक फजल चौधरी हों या दूसरे पटवारी, इनमें ये सीटें बांटी गई। लेकिन आज हुआ क्या है? तारिक महमूद जहांगीरी, ये वही जज हैं, ये ट्रिब्यूनल को हेड भी कर रहे हैं, यानी इलेक्शन के मामलात के हवाले से ये देख रहे हैं, और इनका शुमार उन 6 जजेस में होता है जिन्होंने खुफिया एजेंसी की मुदाखलत के हवाले से ख़त लिखा, और इनका शुमार उन लोगों में होता है जिनके घरों पर कैमरे लगाए गए और जिनके रिश्तेदारों को उठाया गया, जिन्हें धमकियाँ दी गई और जिन्हें मजबूर किया गया कि वो ISI के कहने पर फैसले करें। तो ये बड़े तगड़े जज हैं। अब जहांगीरी साहब ने आज पहली समाअत की है और उन्होंने इलेक्शन कमीशन को भी नोटिस भेज दिया है और तमाम रिकॉर्ड मंगवा लिया है 20 मई तक। और याद रखिए, अब ये तीनों हलके किसी भी तरह से टिकने नहीं जा रहे,
یعنی پہلی فرصت میں جو شہباز شریف کو سرپرائز ملے گا اسلام آباد کی تینوں سیٹیں جو ہیں وہ ان کے ہاتھ سے نکل جائیں گی۔ چلیں، طاقتواروں نے یہ جو 21 اپریل والا ضمنی الیکشن تھا اس میں بہت بڑی واردات ڈال لی، اتنا بڑا ڈرامہ انہوں نے کیا، پہلے ہی سے فارم 45 جو ہے وہ سائن کروا لیا اور فارم 45 اور 47 تک کی نوبت ہی نہیں آنے دی۔ لیکن یہاں پہ اسلام آباد والی سیٹیں شہباز شریف کے ہاتھ میں نہیں رہنے جا رہی۔ دوسری طرف انوار الحق کاکڑ جس کی میں بات کر رہا ہوں، اس کو وزیر خارجہ کیا لگانا ہے، اس کو جوتے مارنے چاہیے، بلکہ سریعام میں تو کہتا ہوں لٹکانا چاہیے۔ اس نے 300 ارب روپے کا پاکستان کو نقصان الگ کروایا، وہ جو آئی ایم ایف سے آنے تھے اس کا نقصان۔ پھر گندم امپورٹ ہو رہی ہے، پڑی ہوئی تھی پاکستان کے پاس گندم، پھر بھی امپورٹ ہوئی۔ ابھی پنجاب حکومت نے ایک دانہ بھی گندم کا نہیں خریدا کسانوں سے، اپنی گندم رول رہی ہے۔ اور ابھی نعیم اشرف بٹ نے انکشاف کیا ہے کہ گندم درآمد جو ہے اس میں انکوائری کی جو ہے وہ انکشافات، ابتدائی رپورٹ میں وفاقی وزارت فوڈ سیکیورٹی کامرس ذمہ دار، پنجاب فوڈ پاسکو کے آفیشل بھی مشکوک۔ ملک میں 45 لاکھ ٹن میٹرک ٹن سے زیادہ گندم موجود تھی اور 35 لاکھ سے زیادہ درآمد کر لی گئی، یعنی جتنی کی گئی ہے اس سے زیادہ گندم منگوا لی گئی ہے، اس سے زیادہ ملک میں گندم پڑی ہوئی تھی، پھر بھی یہ سب کیا گیا۔ 2600 سے 2900 تک یہ جو ہے یہ گندم درآمد کی گئی اور 4700 روپے تک فی من یہ فروخت کی گئی۔ تو اتنے بڑے بڑے گھپلے کیے گئے ہیں، 26 ستمبر سے 31 اکتوبر تک یہ درآمد چلتی رہی، جاری رہی۔ $1 ملین کے عوض لامحدود گندم امپورٹ کی گئی، کھل کر ڈالر اڑائے گئے۔ اور اب نوبت یہ ہے کہ کسانوں سے گندم خرید بھی لیں تو رکھیں کدھر، وہ جو پرانی گندم پڑی ہے اوپر سے جو باہر سے منگوائی گئی ہے وہ بھی موجود ہے۔ تو اس شخص کو وزیر خارجہ آپ نے لگانا ہے حد ہے، جبکہ دوسری جانب کسانوں نے اعلان کیا ہے، یہ خالد حسین بٹ ہیں جو کسان اتحاد کے صدر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ کسانوں کا کل بروز جمعہ پریس کانفرنس کر کے ٹرینیں سڑکیں بند کرنے کا اعلان، ٹرینیں روکیں گے، کھانے کھلائیں گے لیکن مسافروں پر ظلم نہیں کریں گے، ٹریفک روکیں گے، سڑکیں بند ہوگی۔ اور انہوں نے کہا کہ یہ جو مریم نواز کسان پیکج لا رہی ہے اس کو ہم مسترد کرتے ہیں، یعنی انہوں نے کہا کہ اب کھل کر سڑکیں بند کریں گے، مال مویشی ٹریکٹر ٹرالیاں ہر چیز سڑکوں پر لے آئیں گے، ہر چیز ہم بند کر دیں گے۔ دوسری طرف فضل الرحمان کراچی میں الگ بڑا احتجاج شروع کر چکے ہیں۔ پھر بشرا بی بی کو جیل منتقل کرنے کے حوالے سے جو معاملہ ہے، اسٹیٹ کونسل نے کہا تھا کہ ہماری ڈیل چل رہی ہے، ہمارے آپس میں انگیجمنٹ ہو رہی ہے تو ہم معاملات طے کر رہے ہیں۔ آج عثمان ریاض گل جو وکیل ہیں بشرا بی بی کے، انہوں نے بتایا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اگر ایسی کوئی ڈیل یا انگیجمنٹ ہو رہی ہوتی تو پھر ہم نے عدالت سے کیوں رجوع کرنا تھا، لہٰذا یہ اسٹیٹ کونسل نے پچھلی سماعت پر عدالت کے اندر جھوٹ بولا تھا۔ پھر انٹرنیٹ کو بند کرنے کے حوالے سے بھی سیریس کام شروع ہو گیا ہے، انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا کنٹرول کرنے کے لیے آج اس حوالے سے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ اور عطا تارڑ نے پریس کانفرنس بھی کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا پر پروپوگینڈا اور افواہوں کا تدارک اور ٹرینڈ کی روک تھام کے لیے اقدامات ضروری ہیں۔ پھر آج آرمی چیف نے بھی جو خطاب کیا ہے پاسنگ آؤٹ پریڈ سے، اس میں بھی یہی کہا کہ آئین کے آرٹیکل 19 کا سہارا لے کر جو لوگ بات کرتے ہیں اور حدود و قیود سے باہر نکلتے ہیں تو وہ ہمیں سبق نہ دیں، یہ نہ کریں، وہ نہ کریں، تو یہ ایک الگ کہانی ہے۔ پھر جو بشرا بی بی اور عمران خان نے نیا کال اپ نوٹس، اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کیا ہوا ہے، آج اس پر چیف جسٹس نے سماعت کی اور انہوں نے کہا کہ یہ جو پیج آپ سامنے لے کر آئے ہیں یہ دھندلا ہے۔ تو بتایا گیا کہ ہمیں کوئی ریکارڈ نہیں ملا، سوشل میڈیا سے یہ نوٹس ملا ہے تو آپ کے سامنے لے آئے ہیں، لہٰذا اب 7 روز کے اندر اندر کہا گیا ہے کہ رجسٹرار آفس کو اعتراضات دور کریں ان درخواستوں پر، اور ساتھ ہی کہا گیا کہ جب یہ نوٹس سامنے آتا ہے تو اس کے بعد ہی اس پر کاروائی کریں گے، اس میں کیا جلدی ہے۔ اب سارے کہتے ہیں کہ عمران خان کیا ہے، عمران خان کے پاس اتنی عقل نہیں ہے، وہ کھلاڑی ہے، اس کو سیاست کی سمجھ نہیں آتا جاتا کچھ نہیں ہے۔ آج نصرت جاوید سینئر صحافی ہیں، پبلک نیوز پر پروگرام کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ کیا سمجھتے ہیں عمران خان کو، یہ بے وقوف ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان ایک فاسٹ بالر ہے، پتہ ہے آپ کو فاسٹ بالر کتنے دور سے بھاگ کے آتا ہے، اور ہوا کبھی چل رہی ہوتی ہے، کبھی شدید گرمی ہوتی ہے، کبھی شدید سردی ہوتی ہے، وہ دور سے بھاگتا آتا ہے، وکٹ کے پاس پہنچتا ہے اور وہ بال کرتا ہے۔ جب وہ بھاگ کے آ رہا ہوتا ہے اور اس کے بال کرنے تک اس کے ذہن کے اندر 1000 سوالات اٹھ رہے ہوتے ہیں کہ میں نے یارکر کرنا ہے،
मैंने लेग स्पिन करना है, ऑफ स्पिन करना है, मैंने बाउंसर मारना है, मैंने विकेट में मारना है, मैंने LBW करना है, मैंने कैच दिलवाने की कोशिश करनी है या स्लो डिलीवरी फेंकनी है, तो वो कितनी ज़्यादा स्ट्रेटजीज बनाता है। तो उन्होंने कहा कि इन्होंने इमरान खान को बेवकूफ़ समझा हुआ है, जो बॉलर बॉलिंग करते हुए हज़ारों स्ट्रेटजीज बनाता है जब वो दूर से भाग के आ रहा होता है, तो जेल के अंदर क्या वो वेला मक्खियाँ मार रहा है, क्या उसे नहीं पता? तो उन्होंने कहा कि वो सब पे भारी है, वो जो स्ट्रेटजीज बनाता है वो बड़ी बारीक बीनी से सोच कर बना रहा है, एक एक चीज़ को देख रहा है, लिहाजा इनके बस में नहीं है कि ये इमरान खान को कंट्रोल कर सके। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है, आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।